वीडियो देखने वाले तमाम दोस्तों को मैं अपने चैनल पर खुश आमदीद कहता हूँ। दोस्तों अभी तक अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी इसे सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल का एक आइकन बना होगा, नोटिफिकेशन आइकन उसको बोलते हैं, उसे भी आप क्लिक कर दें। फ़ायदा इसका ये होगा कि जैसे कोई मैं नई वीडियो अपलोड करूँगा तो आप तक उसकी इत्तला पहुँच जाएगी और आप भी उस इल्म से फ़ायदा उठा सकते हैं जो मैं तमाम दोस्तों के साथ शेयर करता हूँ। आइए तो स्टार्ट करते हैं बिजनेस लॉ का अगला टॉपिक, और आज का टॉपिक है हमारा कैपेसिटीज ऑफ द पार्टी टू कॉन्ट्रैक्ट। दोस्तों जान लें, एक बात ध्यान में रखें कि आप हर एक के साथ कॉन्ट्रैक्ट नहीं कर सकते। वजह क्या है? वजह बड़ी सिंपल है इसकी कि कानून ताकतवर को और कमज़ोर आदमी को अलग अलग डील करता है। बच्चा कमज़ोर है, बीमार आदमी कमज़ोर है, जो नासमझ है, नादान है, वो कमज़ोर है, उसको और उसके इंटरेस्ट को कानून ने प्रोटेक्ट करना है। तो लिहाजा आपने ऐसे लोगों के साथ कॉन्ट्रैक्ट नहीं करना। कॉन्ट्रैक्ट एक्ट 1872 ऐसी कोई डेफिनेशन नहीं देता कि जो बता सकता हो कि जनाब कौन सा आदमी उसकी क्या कैपेसिटी है, क्या उसके साथ कॉन्ट्रैक्ट करें, लेकिन इसमें आपके पास सर्टन क्लासेस हैं, कैटेगरीज हैं जिन लोगों के साथ आपने कॉन्ट्रैक्ट नहीं करना। आइए तो इसकी तफसील मजीद जानते हैं आगे। कॉन्ट्रैक्ट एक्ट 1872 is the main source of law regulating contracts in Pakistan and Indian subcontinent as subsequently amended. It determines the circumstances in which promise made by the parties to a contract shall be legally binding on them. All of us enter into a number of contracts every day, knowingly or unknowingly. Each contract creates some rights and duties upon the contracting parties. Contract deals with the enforcement of these rights and duties upon the parties. जहाँ तक कॉम्पिटेंसी ऑफ द पार्टीज की बात है तो सेक्शन 10 है जिसमें हमें डेफिनेशन मिलेगी कि आपने किन के साथ कॉन्ट्रैक्ट करना है और किन के साथ कॉन्ट्रैक्ट नहीं करना। सेक्शन 10 ऑफ द कॉन्ट्रैक्ट एक्ट रिक्वायर्स दैट द पार्टीज मस्ट बी कॉम्पिटेंट टू कॉन्ट्रैक्ट। अब कौन सी पार्टीज हैं जी कॉम्पिटेंट टू कॉन्ट्रैक्ट? तो वो हमें सेक्शन 11 बताता है। सेक्शन 11 illustrates and states that every person is competent to contract who is at the age of majority, 18 साल का हो जाए, या अगर वो गार्डियन एंड वार्ड एक्ट के तहत डील हो रहा है, यानी यतीम है, वालिद नहीं है सर पे, तो गार्डियन कोर्ट उसके एक गार्डियन मुकर्रर करते हैं और उसके लिए उम्र बलोगत की है 21 साल। ऐसे अफराद जो कि किसी की जेर सरपरस्ती हो, आप उनके साथ कॉन्ट्रैक्ट करेंगे कब? जब वो 21 साल इससे ज़ायद के हो जाएं। दूसरी कैटेगरी है हु इज ऑफ साउंड माइंड, और तीसरी कैटेगरी है हु इज नॉट डिस्क्वालिफाइड फ्रॉम कॉन्ट्रैक्टिंग बाय एनी लॉ। साउंड माइंड का मतलब क्या है कि ज़हनी इस्तिताअत उसकी सही हो, पागल ना हो, लुनैटिक ना हो, इडियट ना हो, इनसेन ना हो। इस किस्म की जो कैटेगरीज हैं उनके साथ आप कॉन्ट्रैक्ट नहीं करेंगे। अब जो लोग शराब पीते हैं, नशा करते हैं, कोई नशावर चीज़ लेते हैं, उनसे वो दिमागी हालत उनकी ख़राब हो जाती है कुछ लम्हे के लिए, तो ऐसी सूरत में जब तक कि उनकी दिमागी हालत सही नहीं है आपने उनके साथ भी कॉन्ट्रैक्ट नहीं करना। इधर दोस्तों मैं आपको बताता चलूँ कि जो बैंकर्स हैं उन्होंने देख लेना है कि अगर उनके पास कोई कस्टमर आता है और वो नशे की हालत में है, आके अपना कोई चेक प्रेजेंट करता है, तो आप उसे टाल दें। आप उसका चेक कैश ना करें, इंटरटेन ना करें, क्योंकि हो सकता है बाद में वो कुछ आपके ऊपर ब्लेम दे दे। वो है तो नशे की हालत में, उसका ज़हन तो काम कर नहीं रहा, तो ऐसी सूरत में आप उसको अपने हो सकता है मैनेजर के पास ले जाएं या किसी दूसरे कुलीग को रेफर कर दें कि ताकि उसका जब तक नशा ना उतर जाए वो आपके साथ कॉन्ट्रैक्ट में एंटर होने के काबिल ना हो जाए, उस वक्त तक आप उसका चेक भी कैश ना करेंगे। वैसे मैंने एहतियातन आपको एक टिप दी है। वापिस हैं अपने टॉपिक की तरफ। तो भाई ये इनकैपेसिटी जो है इसको हम थोड़ी सी डिटेल में देख लेते हैं। ये एज के साथ है, माइनॉरिटी के साथ है। एज हमारी 18 साल से कम है तो हम कॉन्ट्रैक्ट नहीं कर सकते। बच्चा है जाके अपने वालिद की चीज़ बेच दे, मार्केट में किसी को भी दिया है, तो क्या उसके वालिदैन बाइंडिंग हो जाएंगे? मकान अपना बेच दे दो, क्या आप उसको कहेंगे कि इसने ठीक किया काम? ऐसी सूरत में प्रॉपर्टी को बचाने के लिए, वालिदैन को बचाने के लिए, खुद बच्चों को बचाने के लिए और बड़ों को बचाने के लिए कानून कहता है कि आपने एज ऑफ मेजॉरिटी को पहले कंफर्म करना है। अब हो क्या रहा है पाकिस्तान में? पाकिस्तान में हो ये रहा है कि लोग छोटी उम्र के शनाख्ती कार्ड बनवा लेते हैं,
لوگ چھوٹی عمر کے ملازمت اختیار کرتے ہیں تو وہ ملازمت اختیار کرنے کے قابل تو نہیں ہوئے، کیونکہ لا آف دا اسٹیٹ کہتا ہے کہ آپ 18 سال کے ہوں. ایسی صورت میں اگر ان سے کوئی غلطی سرزد ہو جائے تو بچے ذمہ دار نہیں ہوں گے، بلکہ جو میجر ہے جو اس کے ساتھ کانٹریکٹ میں انٹر ہوا ہے ہو سکتا ہے کہ اسے لینے کے دینے پڑ جائیں، اور اگر کسی مائنر کا کوئی لیگل رائٹ متاثر ہوا ہے تو اسے ہو سکتا ہے کہ اسے سیٹ کرتے ہوئے اس کو کمپنسیٹ کرنا پڑ جائے. ایسی صورت میں آپ محتاط رہیے گا. مائنورٹی کی بات ہے کہ انساؤنڈ مائنڈ ایک ایسا شخص جس کا دماغی حالت ہی صحیح نہیں ہے، آپ اس کے ساتھ کانٹیکٹ نہیں کر سکتے. اب ہمارے حال میاں یہ ہے کہ کچھ لوگ اگر دماغی حالت ان کی خراب ہو تو دوست احباب رشتہ دار خاص طور پہ سگے بھائی اور چچا یہ آگے آتے ہیں اور ان کی جائیداد ہتھیانے کی کوشش کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ جی اس نے ہمارے ساتھ کانٹیکٹ کیا ہے. میں بتا دوں آپ کو کہ قانون اس صورت میں اس ناسمجھ شخص کی جائیداد کو پروٹیکٹ کرے گا، اور جو سمجھدار ہے اس پہ ہرجانے کا بھی ہو سکتا ہے کہ وصولی کر لی جائے، وصول اس سے کیا جائے. اچھا، تو انساؤنڈ مائنڈ کون ہوتے ہیں؟ پیدائشی پاگل جن کو ہم بولتے ہیں. اچھا، کچھ اس میں سے ہوتے ہیں فار دا ٹائم بینگ ایڈیٹ ہوتے ہیں، کچھ ہوتے ہیں اس میں ٹائم بینگ جو ڈرنک ہوتے ہیں. تو ایسی صورت میں بھی آپ نے ان لوگوں کے ساتھ کانٹریکٹ نہیں کرنا. اچھا بھائی، لا کن کو ڈسکوالیفائی کرتا ہے؟ کارپوریشنز کو ڈسکوالیفائی کرتا ہے اسپیشل کیسز میں. انکیپیسٹی ہے. کارپوریشنز بہت بڑی فارم آف بزنس ہے، آج کل ہٹ ہے. کب یہ ہوگا کہ وہ انکیپیبل ہو جائے گی، کانٹریکٹ نہیں کرے گی؟ جب اس کا میمورینڈم آف ایسوسیشن، اس میں آبجیکٹ کلاز اس کو کہے گی کہ یہ کسی شخص کے ساتھ یا کسی خاص مقصد کے لیے کانٹریکٹ نہیں کر سکتا، یا اس کے لیے ایک باؤنڈری ڈیفائن کر دے گی کہ اس سے باہر بیانڈ کام نہیں کر سکتی، تو وہ ڈسکوالیفائڈ بائی لا ہوگی، وہ کام نہیں کرے گی. کنوکٹس، جن سے کوئی مقدمہ، جن سے کوئی جرم سرزد ہو جائے، سزا یافتہ ہیں، سزا بھگت رہے ہیں، پا رہے ہیں، ایسے لوگ چونکہ عمل درآمد نہیں کر سکتے اپنے معاہدے پر، لہذا ان کو بھی انکیپیبل ہم کنسیڈر کریں گے، اور وہ بھی انکیپیبل ہوں گے کانٹریکٹ کرنے میں. ایلین اینیمی ہے. ایلین ہوتا ہے جو کہ ملک کا باشندہ نہ ہو، غیر ملک کا باشندہ ہو. اینیمی کون ہوتا ہے؟ دشمن. یہ اسٹیٹ ڈکلیئر کرتی ہے کہ یہ شخص غیر ملکی ہے، اور کون سا غیر ملکی ہے؟ جو ہمارا دشمن ہے. پاکستان کی اگر میں بات کروں تو پاکستان کا سب سے بڑا دشمن انڈیا ہے. انڈیا والوں کو اگر ہم بات کریں تو ان کا ہو سکتا ہے دشمن کنٹری پاکستان ہو. تو وہ کنٹری کی جو گورنمنٹ ہے وہ ڈیسائیڈ کرے گی، ڈکلیئر کرے گی، نوٹیفائی کرے گی کہ یہ ایلین اینیمی ہے. اس صورت میں اس شخص کے ساتھ کیے گئے تمام معاہدے کالعدم ہو جائیں گے، ان پر عمل درآمد ممکن نہیں رہے گا. ان کے ساتھ بھی آپ نے بچ کے رہنا ہے، ان کے ساتھ بھی آپ نے معاہدہ نہیں کرنا. دیکھیں جی کون کون سے لوگ انکیپیبل ہیں. مائنر، چھوٹا بچہ آپ کو سامنے نظر آ رہا ہے، ایک شخص ہے جس کا دماغی حالت صحیح نہیں ہے، اور نیچے اگر آپ دیکھیں ایک ٹیررسٹ ہے، کنوکٹ ہے. اب کیا آپ اس کے ساتھ معاہدہ کریں گے؟ یہ تو آپ کو الٹے لینے کے دینے کر دے گا. اب اگر اس کو دیکھیں گے، پرسن ڈسکوالیفائڈ بائی لا کین ناٹ انٹر انٹو کانٹریکٹ اینی کانٹریکٹ ود اینی سچ پرسن ول بی وائڈ ایب انیشیو. اب یہ جو لفظ ہے ایب انیشیو یہ رومن ہے، اس کا مطلب ہے اسٹارٹ فرام دا بگننگ، یعنی وہ وائڈ ہوگا کب سے؟ شروع سے ہی. یہ دیکھیں بچوں کے ساتھ آپ کانٹریکٹ نہیں کر سکتے. کون ہے جی یہ مائنر؟ قانون ان کی ڈیفینیشن کرتا ہے a person who has not completed 18 years of age is called a minor. یہ سارے چھوٹے کاکے کاکیاں بچے بچیاں یہ جو آپ کو نظر آ رہے ہیں، یہ سارے چھوٹے بچے، ان کے ساتھ آپ معاہدہ نہیں کر سکتے. خود سوچیں، چھوٹے بچے کے ساتھ معاہدہ کریں گے، اتنے بڑے ہوں گے، بچوں کے ساتھ صرف کون سا معاہدہ کریں گے؟ ٹافیاں لے کے دینے کا کریں گے، بکرا عید سے بکرے لے کر دینے کا کریں گے، کس قسم کا کریں گے؟ بیلون لے کر دینے کا کریں گے، وہ تو خوش ہو جائیں گے. تو یہ چیزیں لے کے دینی پڑیں گی آپ کو. ایگریمنٹ وتھ مائنر از وائڈ ڈیسائیڈڈ کیس ایلسٹریشن. اچھا یہ جو کیس ہے نا بھائی، یہ پریوی کونسل کا کیس آپ کو ہم پریزنٹ کر رہے ہیں. برٹش گورنمنٹ کے دور میں ایک کیس ہوا، اور یہ اس دور کا کوئی کیس ہے، اس کو ہم تھوڑا سا امینڈ کر کے بات کرتے ہیں.
In Mohini Bibi's case, the minor had executed a mortgage for the sum of rupees 20,000, out of which the lender had paid the minor only about 8,000. The mortgage filed a suit for the recovery of his mortgage money and for the sale of the recovery of his mortgage money and for the sale of the property in case of the default. The Privy Council held that an agreement by minor was absolutely void as against him, and therefore the mortgage could not recover mortgage money, nor could he have the minor's property sold under his mortgage. ये आपको बड़ा वाज़ेह हो गया कि ना तो वो पैसे वापस ले सकता है माइनर से और ना ही वो उसकी प्रॉपर्टी को सेल कर सकता है, क्योंकि वो कोई कॉन्ट्रैक्ट था ही नहीं जो बच्चों के साथ हुआ। पर्सन ऑफ अनसाउंड माइंड है जी, ये टेम्परेरी अनसाउंड माइंड हो गया। देखें, ऑफिस का काम करते हुए बॉस की जहाज सुनी है इसने, तो ये अनसाउंड माइंड हो गया, इसके साथ भी कॉन्ट्रैक्ट नहीं करेंगे। इसको हम कहेंगे कि जी अनसाउंड माइंड है। अ पर्सन इज सेड टू बी ऑफ अनसाउंड माइंड फॉर द पर्पज ऑफ मेकिंग अ कॉन्ट्रैक्ट इफ एट द टाइम व्हेन ही मेक्स इट ही इज कैपेबल ऑफ अंडरस्टैंडिंग इट and of forming a rational judgment as to its effect upon his interest. A person who is usually of sound mind but occasionally of unsound mind may not make a contract when he is of sound mind. Idiot, lunatic and drunkards are the person of unsound mind. इसके ऊपर हमने बड़ी तफसील के साथ अभी बात की है। तो अगर आप किसी ऐसे शख्स के साथ मुआहदा कर भी लेंगे कि जिसमें ये सारी चीज़ें पाई जाती हैं, तो होगा क्या कि आपका वो कॉन्ट्रैक्ट वॉइड हो जाएगा। वो कॉन्ट्रैक्ट idiot, a person who is devoid of any faculties of thinking or rational judgment is called an idiot. All agreement other than those for the necessaries of life with idiots are absolutely void. Lunatics, a person whose mental powers are deranged is called lunatic. Agreement made with lunatic except those made during lucid intervals, period in which he is in his senses, or for the necessaries supplied to the lunatics are valid, and the property of the lunatic can be taken to compensate your claims. Drunkards, a person under the influence of drink or drugs stands on the same footing as lunatic. An agreement with the drunkard is void. Illustration हम देख लेते हैं जनाब। A patient in lunatic asylum who is at intervals of sound mind may contract during those intervals. B. A sane man who is delirious from fever or who is so drunk that he cannot understand the terms of a contract or from a rational judgment as to its effect on his interest cannot contract whilst such delirium or drunkenness lasts. Disqualified by law, इसको देख लेते हैं जनाब। Following are the people disqualified by law. Alien enemy is a person who is not the citizen of Pakistan is called an alien, while any alien declared by the Pakistan government as enemy is treated as alien enemy. Convict is incapable of entering into a contract. अच्छा, ये क्यों होता है जी इनकेपेबल? क्योंकि ये जेल में कैद होता है, मुकीद होता है। तो जब ये मुकीद होगा तो ये किस तरीके से आपके कॉन्ट्रैक्ट पर अमल दरामद कर सकता है? अब कॉन्ट्रैक्ट आपका है फिजिकल नेचर का, उसमें फिजिकल बॉडी इन्वॉल्व है, ये तो मुकीद है, कैद में है, आ नहीं सकता बाहर, लिहाजा आपने इसके साथ भी कॉन्ट्रैक्ट नहीं करना। Corporation is an artificial person created by the law. It can only contract through its boards of directors. और इसमें भी जो उनकी ऑब्जेक्ट क्लास मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन में डिक्लेयर की जाएगी, उन्हीं मैटर्स पे ये कॉन्ट्रैक्ट कर सकते हैं, उनके अलावा किसी मैटर पर ये कॉन्ट्रैक्ट नहीं कर सकते। कंक्लूजन है जी हमारा, सेक्शन 10 और 11 ऑफ द कॉन्ट्रैक्ट एक्ट स्पेसिफाइज दैट एवरी पर्सन इज कॉम्पिटेंट टू कॉन्ट्रैक्ट प्रोवाइडेड दैट he should not be a minor, that is an individual who has not attained the age of majority, that is 18 years. He should be of sound mind while making a contract. A person with sound mind cannot make a contract. He is not a person who has been personally disqualified by law.
دوستوں امید ہے آپ کو آج کا ٹاپک پسند آئے گا اور یہ آپ کی بہت ساری کنفیوژنس کو دور کرے گا. آپ کا کوئی کوشچن ہو تو ضرور پوچھیے گا کمنٹس کے پورشن میں. میں امید ہے کہ آپ کو ضرور اس کا جواب دوں گا. ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ. اپنے ذمہ کا کام آپ نے ضرور کرنا ہے. آپ کے ذمہ کا کام کیا ہے دوستوں؟ لائک کرنا، شیئر کرنا، سبسکرائب کرنا. بہت بہت شکریہ.